बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम मेरे प्यारे साथी खैर वाफियत के साथ होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब पे अपना ख़ास फज़ल व करम नाज़िल फरमाए। तो जी प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि शबे मेराज की रात कब है, किस दिन है और इसकी रात की फजीलत क्या है। और इस रात एक आपने ख़ास अमल, ख़ास वजीफ़ा करना है। इंशाअल्लाह बड़ी ही बाबरकत रात है, बड़ी ही आला ज़ात है, बड़ी ही फजीलत वाली रात है। इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में अगर आए तो इसको गफलत में मत गुजारिए। ये बड़ी ही बरकतों वाली रात है कि करीमा का अलैहिस्सलाम का एक फरमान है कि माह रजब के बाबरकत महीने में कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार किया करो, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह किया करो। इसकी वजह भी बयान फरमा दी, क्या है कि इसके हर लम्हे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत सारे जहन्नमियों को जहन्नम से निकाल कर जन्नत में डाल देते हैं। सुबहान अल्लाह, माह रजब की बड़ी बरकतें हैं, इसका हर लम्हा इबादत में गुजारिए। तो प्यारे दोस्तों, उस जानब जाने से पहले कि मैंने आपको बताना है कि माह रजब की रात किस तारीख को है और कौन सी रात है, और उस रात के ख़ास वजीफ़ा जो मैंने आपको बताना है, उस जानब जाने से पहले मेरी आप तमाम अहबाब से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी को भी दबा लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, रजब का सारा महीना बड़ी बरकतों वाला है कि यकीनन करीमा का अलैहिस्सलाम का फरमान आलीशान है कि सहाबा इकराम फरमाते हैं कि हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह हमारे रजब और शाबान में बरकतें डाल दीजिए और हमें रमज़ान तक पहुँचा दीजिए। कि यकीनन माह रजब बरकतों वाला है, इसमें बरकतें नाज़िल होती हैं, फजीलतों वाला है कि इसमें फजीलतें नाज़िल होती हैं। तो माह रजब को गफलत में ना गुजारिए, माह रजब का हर लम्हा इबादत में गुजारिए। कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार कीजिए, कसरत के साथ नवाफिल अदा कीजिए, कसरत के साथ कुरान पाक की तिलावत कीजिए। हर लम्हा इसका एक गनीमत जानकर, एक मौका समझकर कि करीमा का अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये ऐसा महीना है कि जिस महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी कौम के ऊपर अजाब नाज़िल नहीं फरमाया। सुभान अल्लाह। तो कैसा बाबरकत महीना है, कैसा प्यारा महीना है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब मेरा महीना है कि इस माह मुक़द्दस के अंदर शबे मेराज हुई। सुभान अल्लाह। कि शबे मेराज की रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सारे कमालात के साथ नवाजा, जन्नत और दोज़ख का मुशाहिदा करवाया। सुभान अल्लाह। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आँख मुबारक से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को देखा। सुभान अल्लाह, बड़ा ही बबरकतों वाला महीना है। तो प्यारे दोस्तों, ये फरवरी का महीना है और जो मार्च आएगा, मार्च की दूसरी जुमा की रात, मार्च की दूसरी जुमा की रात गालिबन 12 तारीख को जो जुमेरात और जुमे के दरमियान जो दरमियानी शब है वो शबे मेराज की रात है। सुबहान अल्लाह। कैसी बाबरकत रात है कि जिस रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ास फजल व करम नाज़िल फरमाएगा। शबे मेराज की रात आ भी किस दिन रही है, वो रात जुम्मा की रात को आ रही है, जुमेरात और जुमा के दरमियान जो शब है। तो यकीनन जुमा का दिन बड़ी बरकतों वाला है। तो यकीनन अगर उस रात शबे मेराज आ जाए तो क्या ही फजीलत होगी उस रात, बहुत सारी फजीलत होगी, बहुत सारी उस रात की बरकत होंगी। बड़ा ही बाबरकतों वाला, बड़ा ही फजीलतों वाला महीना है ये सारे का सारा शबे मेराज का। तो यकीनन शबे मेराज की जो रात है ये ख़ास इनाम व इकराम की रात है कि जिस रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों पर ख़ास फजल व करम नाज़िल फरमाते हैं।
تو پیارے دوستو، اگر زندگی میں یہ رات آئے تو اس رات کو کس طرح اور کیسے گزارنا ہے وہ بھی آج آپ کو بتائیں گے، اور ایک خاص عمل، ایک خاص وظیفہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ ضرور آپ نے اس ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے، اور جو وظیفہ میں آج آپ کو بتاؤں گا گھر میں خوشحالی کے لیے، خیر و برکت کے لیے، اپنے گناہوں کی معافی کے لیے، اور یقیناً اپنی زندگی میں خوشحالی کے لیے، گھر میں خیر و عافیت کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ جو حاجت ہوگی، جو نیک تمنا، نیک ارادہ آپ کے دل میں ہوگا، اس وظیفے کو دعا کے اندر رکھ کر اللہ رب العزت کے حضور گڑ گڑا کر مانگیے۔ انشاءاللہ اللہ کے حضور آپ کی دعا قبول ہوگی۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے آپ پر بے بہا انعام و اکرام ہوگا، بے بہا فضل و کرم ہوگا، بے بہا اللہ کی رحمتیں آپ کے قریب آئیں گی، بے بہا اس ماہ مقدس کی برکتیں آپ کو حاصل ہوگی۔ تو کیا کرنا ہے پیارے دوستو؟ کوشش کیجیے اس بابرکت رات میں سب سے پہلے غسل کیجیے، اس بابرکت رات میں غسل کیجیے اور نیت کیجیے کہ میں نے اس رات ساری کی ساری رات کو عبادت میں گزارنا ہے۔ عبادت میں گزارنے کے ساتھ ساتھ اچھی نیتیں کیجیے۔ سب سے پہلے کوشش کیجیے کہ نماز پنجگانہ کی ادائیگی کیجیے، اور آئیے وہ عمل، وہ وظیفہ سماعت کیجیے کہ جو آپ نے اس رات کو کرنا ہے۔ پیارے دوستو، کرنا یہ ہے کہ آپ نے وضو کی حالت میں نماز عشاء کے بعد اور نماز فجر سے پہلے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ نماز عشاء کے بعد اور نماز فجر سے پہلے شب معراج 27 رجب کی رات کو آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ کرنا کیسے ہے کہ وضو کی حالت میں تنہائی میں قبلہ کی رخ جانب منہ کر کے سب سے پہلے درود ابراہیمی آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 101 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر آپ نے 41 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ قرآن پاک کی سب سے پہلی سورت سورہ فاتحہ آپ نے 41 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے سورہ کوثر 41 مرتبہ پڑھنی ہے۔ یہ دونوں سورتوں کی تلاوت کر لینے کے بعد لاسٹ پہ آپ نے ایک اللہ رب العزت کا نام، یا حنان یا منان، یا حنان یا منان، یا حنان یا منان، پھر آپ نے 101 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ یہ عمل مکمل کر لینے کے بعد آپ نے کم از کم 2 رکعت نماز نفل صلاۃ الحاجت، اس کے اندر پہلی رکعت کے اندر 3 مرتبہ سورہ کافرون تلاوت کرنی ہے، اور دوسری رکعت کے اندر 3 مرتبہ سورہ اخلاص تلاوت کرنی ہے۔ پھر اسلام پھیر لینے کے بعد لا الہ الا اللہ کا ورد کیجئے، اور پھر اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ کے حضور اپنے ہاتھ اٹھائیے اور دعا کیجئے۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے، بابرکت رات کی برکت سے، بابرکت شب کی برکت سے، شب معراج کی برکت سے، انشاءاللہ اللہ کا آپ پہ خاص فضل و کرم ہوگا، خاص انعام و اکرام ہوگا، اور اس رات کی برکت سے، اس وظائف کی برکت سے، اس قرآنی عمل کی برکت سے جو حاجات آپ نے اس دعا کے اندر رکھی ہوگی، اپنی دعا کے اندر جو مانگیں گے اللہ رب العزت آپ کو عطا فرمائیں گے۔ تو اپنی ڈھیر ساری دعاؤں کے اندر مجھ ناچیز کو بھی یاد رکھیے گا، اور تمام امت مسلمہ کو یاد رکھیے گا کہ اللہ رب العزت سب پہ اپنا خاص فضل و کرم نازل فرمائے، سب پہ اپنا خاص انعام و اکرام فرمائے، سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔